कोरोना में एहतियात का सभी बोलते हैं, मगर मुकम्मल एहतियात कोई भी नहीं करता। मुकम्मल एहतियात करे पुलाया डिसइंफेक्टेंट, जो सिर्फ बाहर से नहीं अंदर से भी करे डिसइंफेक्ट। घर, दफ्तर, मस्जिद, शॉपिंग मॉल्स, हॉस्पिटल्स, किसी भी जगह फ्रूट्स, वेजिटेबल्स और रोजमर्रा के इस्तेमाल की चीजों को करे मुकम्मल डिसइंफेक्ट। WHO की रिकमेंडेशंस के मुताबिक तैयार किया गया और पाकिस्तान की तमाम मुस्तनद लेबोरेटरी से सनद याफ्ता पुलाया डिसइंफेक्टेंट, जो करे हर तरह के जर्म्स और वायरसेस का 99.9% खात्मा। और दे मुकम्मल तहफ़्फ़ुज़। ये हुई मुकम्मल एहतियात की बात। पुलायर 1, 3, 5, 10 और 30 लीटर की पैकिंग में दस्तयाब है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामुअलैकुम। आप देख रहे हैं ANN न्यूज़ और मैं हूं शबाना अमीर। खबर नगर के आगाज पर रुख करेंगे पसरूर का, जहां हुकूमत की जानिब से पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में कमी के बाद पेट्रोल नायाब। शहरी पेट्रोल के असूल के लिए पंप्स के चक्कर लगा लगा कर जलीलो ख्वार होने लगे। मजीद जानते हैं, वहाँ पर मौजूद है नुमाइंदा ANN न्यूज़ अलमास बेग। जी अलमास बेग, तफसीलात से आगाह कीजिएगा। जी बिल्कुल, हुकूमत की जानिब से पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में कमी के बाद पसरूर शहर और दीगर इलाकों में पेट्रोल नायाब हो गया है। तहसील भर के मुतअद्दिद पेट्रोल पंप्स मालकान ने तेल की फरोख्त बंद कर दी है और बाद पेट्रोल पंप्स पर पेट्रोल ख़त्म है के बोर्ड अवेदा कर दिए गए हैं, जिसकी वजह से शहरी पेट्रोल के असूल के लिए मुख्तलिफ पेट्रोल पंप्स के चक्कर लगाकर जलीलो ख्वार होने लगे। जिन पेट्रोल पंप के मालकान पेट्रोल फरोख्त कर भी रहे हैं, वहाँ पर गाड़ियों की लंबी कतारें लगी हुई दिखाई देती हैं। वो सरकारी रेट पर नहीं बल्कि इससे कहीं ज़्यादा रेट पर तेल फरोख्त कर रहे हैं। हुकूमत ने पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में कमी तो कर दी है, मगर इस पर अमल दरामद करवाने में मुकम्मल तौर पर नाकाम नज़र आ रही है, जिसकी वजह से शहरियों को पेट्रोल के असूल में मुश्किलात का सामना है। मैं आपको यहाँ पर यह भी बताता चलूँ कि तहसील भर के जिन चंद पेट्रोल पंप पर तेल फरोख्त किया जा रहा है, वहाँ सिर्फ मोटरसाइकिल को 50 रुपये और जो दीगर गाड़ियाँ हैं उनको 200 रुपये का दिया जा रहा है। हुकूमत को चाहिए कि अगर उसने पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में कमी की है, इस पर सख्ती से अमल दरामद भी करवाए ताकि गरीब अवाम को रिलीफ मिल सके। जी अलमास बेग, आगाह करने का शुक्रिया। खबर शामिल करेंगे कोटली सतिया से, जहाँ जमात इस्लामी अल खिदमत फाउंडेशन की ज़ेरे एहतमाम सिविल जज कोटली सतिया की अदालत समेत म्यूनसिपल कमेटी और रेवेन्यू डिपार्टमेंट कोटली सतिया के दफातर में कोरोना वायरस से बचाव के लिए स्प्रे किया गया। मजीद जानते हैं नवीद सत्ती की इस रिपोर्ट में। जी, जमात इस्लामी अल खिदमत फाउंडेशन कोटली सतिया के ज़ेरे एहतमाम सिविल जज कोटली सतिया की अदालत समेत म्यूनसिपल कमेटी कोटली सतिया और रेवेन्यू डिपार्टमेंट कोटली सतिया के दफातर में कोरोना वायरस से बचाव के लिए स्प्रे किया गया। अल खिदमत फाउंडेशन के रज़ाकारों ने सदर अल खिदमत फाउंडेशन हाफिज इनामुल हक मंसूरी और दीगर मरकजी क़यादत की हदायत पर कोटली सतिया के इन पब्लिक मकामात पर कोरोना वायरस से बचाव के लिए स्प्रे किया। सिविल जज कोटली सतिया जवाद आलम कुरैशी ने अपनी निगरानी में अदालत के तमाम मकामात पर स्प्रे करवाया और जमात इस्लामी अल खिदमत फाउंडेशन का शुक्रिया भी अदा किया। इस मौका पर सदर बार एसोसिएशन तहसील कोटली सतिया ज़रीफ सत्ती एडवोकेट, साबिक उम्मीदवार कौमी असम्बली हल्का NA 57 सोलत मजीद सत्ती एडवोकेट भी मौजूद थे। अल खिदमत फाउंडेशन कोटली सतिया की टीम के रज़ाकारों की टीम ने सिविल जज जवाद आलम कुरैशी को सैनिटाइजर भी पेश किए और एक यादगार तस्वीर भी ली। रुख करेंगे रहीम यार खान का, जहां चौकी इंचार्ज जनपुर सुहेल सलीम किंग का बस्ती अराइया कमारबाजी के अड्डे पर छापा, 5 जवारी दाव पर लगी रकम समेत गिरफ्तार कर लिए। मजीद जानते हैं शहबाज सदीकी की इस रिपोर्ट में। जी बिल्कुल, इंचार्ज चौकी जनपुर सुहेल सलीम किंग का बस्ती अराई मौजा जनपुर कमारबाजी के अड्डे पे छापा, 5 जुआरी दाव पे लगी रकम समेत गिरफ्तार। और मजीद आपको बताता चलूँ कि हाल ही में तैनात इंचार्ज चौकी जनपुर सुहेल सलीम किंग का समाज दुश्मन नासिर के खिलाफ भरपूर कार्रवाई करते हुए आगाज़ हुआ। इनके हमरा कांस्टेबलान जनपुर मौजा जनपुर की बस्ती अराई में जुए के अड्डे पे छापा मारा और दाव पे लगी रकम और ताश बरामद कर ली। जुआरियों में जावेद, मोहम्मद सज्जाद, मुशीर अहमद, आशिक हुसैन, अकवाम अराई के खिलाफ
قمار بازی کے ایکٹ کے تحت مقدمہ درج ہوا اور جواریوں کو حوالات میں بند کر دیا۔ رخ کریں گے ڈیرہ غازی خان کا، جہاں ڈپٹی کمشنر طاہر فاروق نے پولیٹیکل اسسٹنٹ حمزہ سالک اور دیگر افسران کے ہمراہ شہر کے مختلف علاقوں کا دورہ کیا۔ مزید جانتے ہیں عمران علی کھوسا کی اس رپورٹ میں۔ ڈپٹی کمشنر ڈیرہ غازی خان طاہر فاروق نے پولیٹیکل اسسٹنٹ حمزہ سالک اور دیگر افسران کے ہمراہ شہر کے مختلف علاقوں کا دورہ کیا اور ترقیاتی کاموں کا جائزہ لیا۔ اس موقع پر ڈپٹی کمشنر نے کمانڈنٹ بی ایم پی کے ہمراہ بی ایم پی سرائے کا دورہ کیا اور بی ایم پی سرائے کی بگڑتی صورتحال کے بارے میں تبادلہ خیال کیا گیا۔ سرائے کی بہتری کے لیے فوری اقدامات کرنے کا فیصلہ کیا۔ اس کے بعد شہر کے دیگر ترقیاتی منصوبوں کا جائزہ لیا گیا، جس پر ڈپٹی کمشنر طاہر فاروق نے کام کی رفتار تیز کرنے اور معیاری میٹیریل استعمال کرنے کی ہدایت کی۔ انہوں نے پل پیارے والی اور دیگر علاقوں کا بھی دورہ کیا۔ ڈپٹی کمشنر کے ہمراہ کمانڈنٹ بی ایم پی حمزہ سالک، اسسٹنٹ کمشنر محمد اسد چانڈیا، ایکسین بلڈنگز ہمایوں مسرور اور دیگر افسران موجود تھے۔ ناقص میٹیریل استعمال کرنے اور تاخیری حربے استعمال کرنے پر ڈپٹی کمشنر نے ذمہ داروں کی سرزنش بھی کی۔ کیمرہ ٹیم کے ساتھ عمران علی کھوسا، بیورو چیف ANN نیوز، ڈیرہ غازی خان۔ خبر شامل کریں گے چمن سے، جہاں قرنطینہ سینٹر میں صحافیوں کو تو کوریج کی اجازت نہ دی گئی، مگر عوام نے حقائق سے پردہ اٹھا دیا۔ عدم سہولیات کے بنا پر 200 سے زائد افراد قرنطینہ سینٹر سے فرار ہو گئے۔ مزید جانتے ہیں عمران عطار کی اس رپورٹ میں۔ جی بالکل، گزشتہ روز پاک افغان بارڈر دو طرفہ پیدل آمد کے لیے کھول دی گئی، جس میں سینکڑوں پنسے پاکستانی وطن واپس آ گئے، جس میں سینکڑوں افراد کو کوارنٹائن کیے گئے اور وہاں پر صحافیوں کو روز اول سے کوریج کی اجازت نہیں ہے۔ لیکن ایک شہری نے وہاں پر درپیش حالات سے آگاہ کرتے ہوئے صحافیوں کو ویڈیو ارسال کی، جو کہ وہاں پر قرنطینہ کیے گئے خواتین، بوڑھوں اور بچوں کے لیے کسی قسم کی سہولیات میسر نہیں تھی، حتیٰ کہ شدید گرمی میں پانی تک میسر نہ تھی۔ بیمار افراد کے لیے بھی کوئی سہولیات نہیں تھے۔ تمام قرنطینہ کیے گئے افراد عدم سہولیات کے باعث مشتعل ہو گئے اور 200 سے زائد افراد سینٹر سے فرار ہونے میں کامیاب ہو گئے۔ تاہم انتظامیہ نے صورتحال پر پردہ ڈالنے اور چھپانے کی کوشش کی، لیکن وہ چھپ نہ سکی اور نہ ہی اب تک فرار ہونے والے افراد کو واپس پکڑ کر قرنطینہ لائے گئے ہیں۔ واضح ہے کہ یہ کوارنٹائن سینٹر 800 خیموں پر مشتمل قائم کیا ہے، جس پر کروڑوں روپے خرچ کرنے کا دعویٰ کیا جا رہا ہے۔ جی رخ کریں گے گوجر خان کا، جہاں کرونا کے مسلسل وار جاری۔ تھانہ گوجر کے SHO میاں محمد عمران عباس اور تحصیل ہیڈ کوارٹر ہاسپٹل کے معروف ڈاکٹر محمد عامر بھی کرونا وائرس کا شکار ہو گئے۔ کرونا ٹیسٹ پازیٹیو آنے کے بعد انہیں گھروں میں قرنطینہ کر دیا گیا۔ دونوں سرکاری ملازمین کرونا کے روک تھام کے لیے فرنٹ لائن پر مصروف عمل تھے۔ SHO میاں عمران عباس نے عوام سے دعائے صحت کی اپیل کرتے ہوئے شہریوں کو ہر ممکن احتیاط کی اپیل کی ہے، جبکہ سٹی پولیس آفیسر راولپنڈی محمد احسن یونس کا کہنا ہے کہ راولپنڈی پولیس جان کی پرواہ کیے بغیر کرونا کے خلاف جنگ میں فرنٹ لائن پر کردار ادا کر رہی ہے اور کرتی رہے گی۔ قومی فریضے کی ادائیگی کے دوران راولپنڈی پولیس نے کرونا کے خلاف جنگ میں نہ پہلے کسی قربانی سے دریغ کیا ہے اور نہ ہی اب کرے گی۔ کورونا میں احتیاط کا سبھی بولتے ہیں، मगर मुकम्मल एहतियात कोई भी नहीं करता। मुकम्मल एहतियात करे पुलाया डिसइंफेक्टेंट, जो सिर्फ बाहर से नहीं अंदर से भी करे डिसइंफेक्ट। घर, दफ्तर, मस्जिद, शॉपिंग मॉल्स, हॉस्पिटल्स, किसी भी जगह फ्रूट्स, वेजिटेबल्स और रोजमर्रा के इस्तेमाल की चीजों को करे मुकम्मल डिसइंफेक्ट WHO की रिकमेंडेशंस के मुताबिक तैयार किया गया और पाकिस्तान की तमाम मुस्तनद लेबोरेटरी से सनद याफ्ता पुलाया डिसइंफेक्टेंट, जो करे हर तरह के जर्म्स और वायरसेस का 99.9% खात्मा। और दे मुकम्मल तहफ़्फ़ुज़। ये हुई मुकम्मल एहतियात की बात। पुलायर 1, 3, 5, 10 और 30 लीटर की पैकिंग में दस्तयाब है। रुख करेंगे लोधरा का, जहां मोटरवे पुलिस की आला कारकर्दगी, ट्रालर से गिरी हुई 45 खाद की बोरियां ढूंढकर मालकान के हवाले कर दी। रिपोर्ट कर रहे हैं इमरान अली अवान। नेशनल हाईवे एंड मोटरवे पुलिस बीट 20 लोधरा के DSP सैयद रिजवान शाह और उनकी टीम की आला कारकर्दगी, एक ट्रेलर जो यूरिया खाद की बोरियों से लोड था, उससे 45 बोरियां रोड पर मुख्तलिफ जगहों पर गिर गईं।
موٹر وے پولیس نے مختلف جگہوں سے 45 بوریاں ڈھونڈ کر ٹریلر عملہ کے حوالے کر دیں۔ ٹریلر والے کو 90,000 روپے کا فائدہ ہوا، اور اگر یہ بوریاں روڈ پر پڑی رہتی تو حادثہ بھی رونما ہو سکتا تھا۔ ڈی ایس پی موٹر وے پولیس بیٹ 20 سید رضوان شاہ نے نیشنل پریس کلب لودھرا کے ممبران سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ موٹر وے پولیس عوامی خدمت میں پیش ہے اور عوام کی بھلائی کے لیے دن رات کام کر رہی ہے۔ انہوں نے کہا کہ موٹر وے پولیس کی بروقت کارروائی سے ٹریلر والا بہت بڑے نقصان سے بچ گیا اور موٹر وے پولیس کو اس نے دعائیں دی۔ عوامی اور سماجی حلقوں نے موٹر وے پولیس کی اعلیٰ کارکردگی پر انہیں خراج تحسین پیش کیا ہے۔ عمران علی آوان، بیورو چیف ANN نیوز لودھرا۔ ناظرین آپ کو لیے چلتے ہیں اٹک، جہاں DC اٹک علی عنان قمر میڈیا سے گفتگو کر رہے ہیں۔ نو ڈاؤٹ ایک ریالٹی ہے اور یہ اس کا سیزن شروع ہو چکا ہے۔ ابھی تک اٹک میں جو ہے 7 یا 10 مقامات میں 7 باہر اور 3 گھروں میں ٹینگی کا لاروا ملا ہے، اس کو ہم ہاٹ اسپاٹ کہتے ہیں۔ اس پہ ہم نے اسپیسیفک ایکشن لے لیا اور ہماری جو ٹینگی کا پروسیجر ہے اس میں ڈرٹ کی میٹنگ ہوتی ہے، جو کہ جس طرح کو کلیئر کرتے ہیں۔ ہماری ہر ہفتے میٹنگ ہو رہی ہے، ہر تحصیل میں ہر AC جو ہے وہ ہفتے میں 2 دفعہ اس کی میٹنگ کرتا ہے، اس کو ریویو کرتا ہے۔ جو ہم نے بندے ہائر کرنے ہیں، اس کے لیے 100 بندہ ہم نے ہائر کرنا تھا جو فیلڈ میں کام کرتا ہے، وہ ہم نے ہائر کر لیا اور اینٹامولوجسٹ ہم نے 3 ہائر کرنے تھے، وہ بھی ہائر کر لیے ہوئے۔ دوائی ہمارے موجود ہے۔ ہمارے جو ہاسپٹل ہے اس میں ڈیلی اس کی رپورٹنگ ہوتی ہے، جو سسپیکٹیبل کیسز ہوتے ہیں، پرابلم کیسز ہوتے ہیں، ہم اس کو فیڈ کرتے رہتے ہیں۔ اس کے علاوہ ڈینگی وارڈ ہم نے تیار کر لی، ہر ہاسپٹل میں ڈینگی وارڈ تیار ہے۔ الحمد للہ تک کیس کوئی سامنے نہیں آیا، اس کی وجہ پتہ یہ کورونا تھی کہ اس سے لوگ باہر نہیں نکل رہے، لیکن ابھی تک جو لاروا لوگ ملا ہے 10 مقامات کے، لیکن کیس کو سامنے نہیں آیا۔ لیکن آپ کا پوائنٹ بالکل ٹھیک ہے اور ہم اس پہ جو ورکنگ ہو رہی ہے، سر ہماری نالج میں ہے نہیں۔ اچھا سر، یہ مختلف گاؤں میں کچھ باتیں کرونا وائرس کے حوالے سے گھوم رہی ہیں کہ جو مریض بہت ہو جاتا ہے کرونا کا، وہ اس میں کہتے ہیں تبوت میں پتھر ہوتے ہیں، وہ مریض ہی ہوتا ہے۔ آپ اس بارے میں کیا کہتے ہیں؟ یہ آپ کے سوالات سے باہر بیٹھ کے بات کریں اور اس کے معاملے میں کم کم رکھنا ہوگا۔ اس کے ساتھ میں کہہ رہا ہوں جو چھٹیاں 2 ہوتی ہیں اس کے بعد جو رش آج دیکھیں نا بازار میں تاجروں کا یہ گورنمنٹ پالیسیز ہم نے امپلیمنٹ کر دی، تاجروں کا امپلیمنٹ ہی کری گورنمنٹ اس سے تھوڑا موٹیویٹ کرنا جناب جس حساب جگہ کی بحث ہے تو پیچھے صحافی بیٹھے ہیں، ان کی سن لیں تھوڑی سی۔ یوز ہو رہی ہے، فلپی اسٹورز میں ہو رہی ہے، احساس سینٹروں پہ ہو رہی تھی۔ اس کے علاوہ جو ہم پرائز چیکنگ اس میں ہم نے لگایا، ناکہ بندی میں لگایا، ہم اس کو یوز کر رہے ہیں، اویلیبل ہے اور ان کی بڑی مہربانی، بڑا اچھا وہ کام کر رہے ہیں۔ جو بات آپ نے کی ہے دونوں دوستوں نے، بیسکلی اس کا تعلق جو ہے وہ اویئرنیس کے ساتھ ہے۔ یہ ہم پبلک کے شعور کی بات ہم کرتے ہیں۔ میڈیا کے لوگ ظاہر ہے، میڈیا کو لوگ دیکھتے ہیں، سنتے ہیں، تو یہ میسج اتنا آپ لوگ پروپیگیٹ کریں گے جیسے آج تو میڈیا میں چل رہا ہے، وہ سائڈ TVCs چل رہے ہیں، ایڈس چل رہے ہیں، ٹیچر چل رہے ہیں، اشتہارات چل رہے ہیں، اس میں صرف اور صرف اس چیز کو پروپیگیٹ کیا جاتا ہے کہ جی آپ گھر سے نہ نکلیں، آپ ماسک کا استعمال کریں، ایک دوسرے سے بلا وجہ نہ ملیں، رش کی جگہوں کو اوائڈ کریں۔ یہ سب چیزیں 3-4 بجائی چیزیں، یہ میری بھی اتنی ضروری جتنی آپ کے لیے ہے، جتنی ایک عام پبلک کے بندے کے لیے۔ تو یہ ہمیں یہ شعور آ جائے گا، اویئرنیس آ جائے گی اور ہم بلا وجہ ایک کسا چھوڑ دیں گے، یہ بیماری آٹومیٹکلی کنٹرول ہو جائے گی۔ بعض لوگوں کے تھم نہیں لگتے ہیں، وہ دور دراز سے آتے ہیں، جب نادرا کے پاس نادرا والے کہتے ہیں جی ہم نے آپ کی ویریفیکیشن کر دیا ہے، لیکن جب وہ پھر سینٹر جاتے ہیں وہ کہتے ہیں جی کہ یہاں پہ کوئی نہیں ہوئی ہے آپ کی۔ اور دوسرا سوال یہ ہے کہ بلدیہ کا عملہ اور باقی عملہ بازار میں سپرے کر رہا ہے، تو کیا یہ صرف بازار میں کرونا وائرس ہے، کسی گاؤں محلے میں سپرے نہیں ہو رہا ہے؟ جو ہیلتھی احساس کی حد تک یہ بہت سارے لوگوں کو ایشو رہا ہے جن کے گھٹنے نہیں لگتے، اولڈ ایج کی وجہ سے یا کسی اور وجہ سے گھٹنے نہیں آتے ہیں۔ اس کا 2 اسٹیپ کا پروسیجر ہوتا ہے۔ پہلے اسٹیپ یہ ہوتا ہے کہ ان کے نادرا کا جو ان کا بایو میٹرک اس کو اپڈیٹ کیا جاتا ہے، مطلب ایک قسم کا نیا شناختی کارڈ بنوایا جاتا ہے، نیا دوبارہ وہ پھر لگایا جاتا ہے۔ جب وہ اپڈیٹ ہو کے آ جاتے ہیں تو اس کے بعد دوبارہ کچھ لگانے کی کوشش کرتے ہیں، اس کو پیسے ملتے ہیں، کچھ کو پیسے مل جاتے ہیں۔ اگر کچھ کو اس کے بعد بھی پیسے نہ ملے تو پھر ایک اور نادرا ایک میسج جنریٹ کرتا ہے، وہ میسج کے تھرو وہ آگے سے میسج دکھاتا ہے، پیسے مل جاتے ہیں۔ جن لوگوں کو کرنے کے ان کا یہ پروسیس ہو جائے گا، ان کو پیسے مل جائیں گے۔ سر پر آپ کے جو احساس سینٹر ہیں وہ کہتے ہیں جی کہ نادرا والوں کی مشینیں صحیح نہیں ہیں، تو جب وہ نادرا کے پاس جاتے ہیں تو نادرا والے کہتے ہیں جی ان کی مشینیں صحیح نہیں ہیں۔ یہ مشینیں جو ہے وہ یہ بینکوں کی جو کیش پرووائڈ کر رہے ہیں، پر یہ پروسیس
इसमें कुछ हिंड्रेंसेस आई हैं, लेकिन वो यही है, वो दूर हो गए हैं। नादरा का जिन लोगों का अगर मेरा बुक नहीं लगेगा तो मेरा नया नागरिक बना के उससे मेरा प्रिंट दोबारा लेके उसके बाद कोशिश करते पेमेंट हो जाएगा। फिर भी ना हो सके उसको एक टेक्स्ट मैसेज दे देते हैं कि आपका रूठा ठीक है, सब कुछ ठीक है, पैसे देते हैं, पहले मिल जाएंगे। अच्छा, रही बात ये स्प्रे की, स्प्रे जनरली म्यूनिसिपल कमेटियां कर रही है, मकान जो है ना वो तहसील काउंसिल के इलाके करता है। म्यूनिसिपल कमेटी जो शहर है उसमें हर जगह हो रही है, बाकी जो है वो गली मोहल्लों में, गाँव में, वो गाँव में इस वक्त नहीं। अच्छा, सब पीछे घर पे क्या होता है, क्योंकि ये जो आदमी आज आप कह रहे हैं फौत हुआ है, उसके घर इस पर भी पूरा शहर इकट्ठा हुआ है, क्या इसका कोई नहीं कि वहाँ पे इंतजाम किए जाए, कोई स्प्रे या चीज़ जो उसके घर पे स्प्रे है वो जरूर करवाएंगे, वो एसओपी में शामिल है। एसओपी सिंपल सी होती है, सिर्फ इतनी एसओपी है कि डेड बॉडी है उसको, उसका जनाजा जो है वो हॉस्पिटल में किया, वो बीपीआर हॉस्पिटल की जाती है, बॉडी को बड़ी डेड बॉक्स में किया जाता है और जनाजे के टाइम पे बहुत कम लोग आते हैं। ये बीमारी ऑटोमेटिक कंट्रोल है। बाद लोगों के थंब नहीं लगते हैं, वो दूर दराज से आते हैं। जब नादरा के पास, नादरा वाले कहते हैं जी हमने आपकी वेरिफिकेशन कर दिया है, लेकिन जब वो फिर सेंटर जाते हैं वो कहते हैं जी कि यहाँ पे कोई नहीं हुई है आपकी। और दूसरा सवाल ये है कि बल्दिया का अमला और बाकी अमला बाज़ार में स्प्रे कर रहा है, तो क्या ये सिर्फ बाज़ार में कोरोना वायरस है, किसी गाँव महल्ले में स्प्रे नहीं हो रहा है? जो हेल्थी एहसास की हद तक ये बहुत सारे लोगों को इशू रहा है जिनके घुटने नहीं लगते, अगर ओल्ड एज की वजह से या किसी और वजह से उनके घुटने नहीं आते। उसका 2 स्टेप का प्रोसीजर होता है। पहले स्टेप ये होता है कि उनके नादरा का जो उनका बायोमेट्रिक्स उसको अपडेट किया जाता है, मतलब एक किस्म का नया शनाख्ती कार्ड बनवाया जाता है, नया दोबारा वो लगाया जाता है। जब वो अपडेट होकर आ जाते हैं उसके बाद दोबारा कुछ लगाने की कोशिश करते हैं, उसको पैसे देते हैं, कुछ को पैसे भेज जाते हैं। अब उनको उसके बाद भी पैसे ना मिले तो फिर एक और नादरा एक मैसेज जनरेट करता है, वो मैसेज के थ्रू वो आगे से वो मैसेज दिखाते हैं, पैसे मिल जाते हैं। जिन लोगों को तक ये प्रोसेस हो जाएगा उनको पैसे मिल जाएंगे। सर, पर आपके जो साथ सेंटर हैं वो कहते हैं जी कि नादरा वालों की मशीनें सही नहीं हैं, तो जब वो नादरा के पास जाते हैं तो नादरा वाले कहते हैं जी उनकी मशीनें सही नहीं हैं। ये प्रोसेस इसमें कुछ हिंड्रेंसेस आई है, लेकिन वो यही है, वो दूर हो गए हैं। नादरा का जिन लोगों का अगर मेरा बुक नहीं लगेगा तो मेरा नया नागरिक बना के उससे मेरा प्रिंट दोबारा लेके उसके बाद कोशिश करते पेमेंट हो जाएगा। फिर भी ना हो सके उसको एक टेक्स्ट मैसेज दे देते हैं कि आपका रूठा ठीक है, सब कुछ ठीक है, पैसे देते हैं, पहले मिल जाएंगे। अच्छा, रही बात ये स्प्रे की, स्प्रे जनरली म्यूनिसिपल कमेटियां कर रही है, मकान जो है ना वो तहसील काउंसिल के इलाके करता है। म्यूनिसिपल कमेटी जो शहर है उसमें हर जगह होती, बाकी जो है वो गली मोहल्लों में, गाँव में, वो गाँव में इस वक्त नहीं। अच्छा, सब पीछे घर पे क्या होता है, क्योंकि ये जो आदमी आज आप कह रहे हैं फौत हुआ है, उसके घर इस पर भी पूरा शहर इकट्ठा हुआ है, क्या इसका कोई नहीं कि वहाँ पे इंतजाम किए जाए, कोई स्प्रे या चीज़ जो उसके घर पे स्प्रे है वो जरूर करवाएंगे, वो एसओपी में शामिल है। एसओपी सिंपल सी होती है, सिर्फ इतनी एसओपी है कि डेड बॉडी है उसको, उसका जनाजा जो है वो हॉस्पिटल में किया, वो बीपीआर हॉस्पिटल की जाती है, बॉडी को बड़ी डेड बॉक्स में किया जाता है और जनाजे के टाइम पे बहुत कम लोग आते हैं। खबर नगर से फिल वक्त इतना ही। मजीद खबरों और अपडेट्स के लिए विजिट कीजिए हमारी वेबसाइट ANNHD.tv। कोरोना में एहतियात का सभी बोलते हैं, मगर मुकम्मल एहतियात कोई भी नहीं करता। मुकम्मल एहतियात करे पुलाया डिसइंफेक्टेंट, जो सिर्फ बाहर से नहीं अंदर से भी करे डिसइंफेक्ट। घर, दफ्तर, मस्जिद, शॉपिंग मॉल्स, हॉस्पिटल्स, किसी भी जगह फ्रूट्स, वेजिटेबल्स और रोजमर्रा के इस्तेमाल की चीजों को करे मुकम्मल डिसइंफेक्ट। WHO की रिकमेंडेशंस के मुताबिक तैयार किया गया और पाकिस्तान की तमाम मुस्तनद लेबोरेटरी से सनद याफ्ता पुलाया डिसइंफेक्टेंट, जो करे हर तरह के जर्म्स और वायरसेस का 99.9% खात्मा और दे मुकम्मल तहफ़्फ़ुज़। ये हुई मुकम्मल एहतियात की बात। पुलायर 1, 3, 5, 10 और 30 लीटर की पैकिंग में दस्तयाब है।